अस्सलाम वालेकुम, मैं उमर दराज गोंदल हूं और आपको अपने YouTube चैनल के ऊपर खुशामदीद कहेंगे। सऊदी अरब और यमन को लेकर बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। उसके अंदर सऊदी अरब ने यमन के हौसी बागियों को बहुत बड़ी पेशकशें की है और इसके पीछे क्या अवामिल हैं। अमेरिका ने दबाव डाला है। एंटनी ब्लिंकन जो हैं उनका एक ट्विटर पैगाम, जिसके बाद शहजादा फैसल मजबूर हुए हैं कि वो यमन के हौसियों को ये बात करें कि हम आपके लिए तैयार हैं, आएँ बातचीत करें और मसले का हल निकालें। उन्होंने क्या कुछ पेशकश की है, उन्होंने क्या आज ऑफ़र की है और उसके जवाब में यमन के हौसी बागियों ने क्या मुतालिबात सऊदी अरब के सामने रख दिए हैं और सऊदी अरब इस वक्त ट्रंप के जाने के बाद किस तरह से दबाव में है, इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर तफसीलन बात करेंगे। लेकिन आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक भी कर लीजिए। आपको मालूम है कि ट्रंप के जाने के बाद जो बाइडन की हुकूमत है और जो बाइडन की हुकूमत सऊदी अरब को लेकर अपनी पॉलिसी तब्दील कर रही है, जिसके वाज़े असरात आज हमें सऊदी अरब के उस फैसले के बाद नजर आए हैं जिसमें सऊदी अरब ने एक तरह से अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है और तकरीबन 7 साल के बाद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने घुटने टेक दिए हैं और उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं। उनका ख्याल ये था कि जंग बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी और बमबारी होगी और उस वक्त अमेरिका की हिमायत भी थी तो सारा मसला हल हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। जिसके बाद अब फैसल बिन फरहान अल सऊद ने जो यमन के हौसी हैं उनको पेशकश की है। मैं मुतालिबात आपके सामने रख देता हूं। उन्होंने कहा है कि जो यमन का शहर सना है उसका एयरपोर्ट खोलने की पेशकश की है। इसके अलावा जो मगरबी बंदरगाह है हुदैदा के अंदर, उस हवाले से उन्होंने कहा है कि वहां पर खुराक और तेल की जो दरामदात हैं उसकी हम इजाज़त देने के लिए तैयार हैं। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जो यमन के हौसी हैं वो इस सिलसिले में जो हमले हैं वो बंद करें। अब इसका क्या जवाब आया है या इसकी क्या वजूहात इसके पीछे हैं, वो आपसे हम तफसीलन आगाह करेंगे कि सऊदी अरब ने ये शिकस्त क्यों तस्लीम की है या इस सतह पे मजबूर कैसे हुआ है। लेकिन उससे पहले जो हौसी हैं, जो यमन के अंदर लड़ने वाला ये ग्रुप है, उन्होंने भी बड़े मुतालिबात। उन्होंने सबसे पहले कहा है कि सारी बातें बाद में होंगी और उन्होंने कहा है कि आपने कुछ नया हमारे लिए नहीं किया। बुनियादी तौर पे आपके ऊपर अपने ऊपर दबाव है, आप शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं। लेकिन चलिए, अगर आप बात करना चाहते हैं, आप किसी अच्छे ट्रैक के ऊपर आना चाहते हैं, तो उन्होंने भी कुछ 3 मुतालिबात मैं उनके आपके सामने रखना चाहता हूं जो उन्होंने आज सऊदी अरब के इस पेशकश के जवाब में रखे हैं। सबसे पहला उन्होंने ये कहा है कि आप मुकम्मल तौर पे जो यमन की नाकाबंदी किए हुए हैं, क्योंकि जो मंसूर हादी की गवर्नमेंट है उसको ये सपोर्ट कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उस हुकूमत को बचाने के लिए आपने यमन के आम शहरियों की जो इस वक्त मुकम्मल तौर पे नाकाबंदी की हुई है, जो जारहियत का मुजाहिरा कर रहे हैं, सबसे पहली सतह के ऊपर उसको बंद करें। फिर उन्होंने कहा कि सना एयरपोर्ट और जो हुदैदा की बंदरगाह है उसको फौरी तौर पे खोला जाए और इसको किसी प्रेशर टैक्टिक के तौर पे, प्रेशर टूल के तौर पे, यानी हौसी बागियों के साथ बात करने के लिए ना इस्तेमाल किया जाए, बल्कि ये एक इंसानी मसला है, इसको इंसानी मसले के तनाजुर में देखा जाए। दूसरा बड़ा उनका जो मुतालिबा है वो बड़ा सादा सा है कि मुकम्मल तौर पे ये जो स्ट्राइक्स आप कर रहे हैं, एयर स्ट्राइक्स, जो मिसाइल्स हमले कर रहे हैं, इसको बंद करें। सबसे इंपॉर्टेंट मामला तीसरा है, जो सऊदी अरब का इत्तेहाद है उसके अंदर उन्होंने इन यमन के हौसी बागियों के 14 ऐसे जहाज पकड़े हुए हैं जिस पे खुराक का सामान है या दीगर चीजें हैं, लेकिन सऊदी अरब का क्लेम यह है कि इसके ऊपर असलहा आ रहा था या मिसाइल्स आ रहे थे या ऐसी चीजें आ रही थी जिसकी वजह से यमन के हौसी बागियों को मदद मिल रही थी। अब यमन के हौसी बागियों ने कहा है कि अगर शिकस्त आपने तस्लीम कर ली है, अगर आप ये मानने पे मजबूर हो गए हैं कि आप जीत हमसे नहीं सके और अब अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप जनाब अली इन चीजों के ऊपर बात करें। जैसे ही सऊदी अरब की ये पेशकश आई है तो उसके जवाब में जो मंसूर हादी की गवर्नमेंट है उसने इस पेशकश का खैर मकदम किया। हालांकि वो खुद जो है वो अदन शहर तक इस वक्त महदूद है और उससे बाहर उसकी अमलदारी नहीं है और यमन की हौसी ज्यादा इलाके के ऊपर उनका कंट्रोल है। लेकिन दूसरी जानिब जो यमन के हौसी हैं उन्होंने इसको एक लिहाज से इब्तदाई तौर पर
مسترد کر دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کے اندر کوئی نئی چیز نہیں ہے جس کا ہم خیر مقدم کریں، لیکن انہوں نے کہا یہ چیزیں کریں کم از کم ہمیں اندازہ تو ہو کہ آپ کچھ یہاں پہ اچھا کرنا چاہتے ہیں۔ اب معاملہ کیا ہے؟ اس کے ساتھ ہی آج سعودی عرب نے اب ایران کے اوپر الزامات لگائے ہیں کہ ایران یہ سارا کچھ کر رہا ہے، اور وجوہات سعودی عرب اس شکست کے اوپر کیوں پہنچا ہے۔ انہوں نے آج یہ ضرور کہا ہے ان حوثی باغیوں کو کہ آپ ایران کی خاطر لڑ رہے ہیں، آپ ایران کے مفادات کا تحفظ کر رہے ہیں، لیکن ان تحفظات سے پہلے، یعنی اس مفادات سے پہلے، اس مفاد جو ایران کے ساتھ جڑا ہوا ہے، آپ اپنا مفاد دیکھیں۔ یعنی ایک لحاظ سے اپنی شکست تسلیم کی، دوسری صورت کے اندر ایران اور حوثی باغیوں کے درمیان ایک دراڑ ڈالنے کی کوشش کی، غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی۔ اب معاملہ ہے کیا؟ اب ایران ظاہراً یہ کہتا ہے کہ وہ سیاسی طور پہ اور سفارتی طور پہ حوثی باغیوں کی حمایت کرتا ہے، لیکن آپ کو معلوم ہوگا، ہم نے آپ کو ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ پاسداران انقلاب نے اس بات کا اقرار کر لیا ہے، اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ حوثی باغی جو اسلحہ استعمال کر رہے ہیں وہ ہمارا ہے۔ اب ان معاملات کے اوپر ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں کہ کن معاملات کی بنیاد کے اوپر یا کون سا ایسا دباؤ آیا ہے جس کی بنیاد کے اوپر سعودی عرب اب پریشرائز ہوا ہے اور حوثی باغیوں کو وہ اس سلسلے میں یہ پیشکش کرنے پہ مجبور ہوا ہے۔ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ تھوڑا عرصہ پہلے ہی سعودی عرب کے اندر جو تیل کی تنصیبات ہے، ایون جو ارامکو کمپنی کی تنصیبات تھی، آئل ریفائنری جس کے متعلق ہم نے ریاض کے متعلق آپ کو بتایا تھا، اس کے اوپر حملے ہوئے ہیں۔ اور سعودی عرب یہ کہتا ہے کہ حملے رکنے چاہیے کیونکہ عالمی مارکیٹ کے اندر، عالمی سطح کے اوپر جب اس قسم کا کوئی حملہ ہوتا ہے تو تیل کی شارٹیج ہو جاتی ہے اور جو طلب اور رسد ہے اس کے درمیان توازن بگڑتا ہے، جس کی وجہ سے عالمی مارکیٹ کے اندر تیل کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں۔ اس کے ذریعے اس نے جو عالمی سمپتھی ہے، یعنی عالمی ہمدردی یا حمایت ہے، وہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ حالانکہ ایک طرف وہ یہ بات کرتے ہیں کہ آپ ان تنصیبات کے اوپر حملہ روکیں، لیکن دوسری جانب وہ یمن کے اندر جا کے مختلف تنصیبات کے اوپر، حالانکہ اسی ہفتے کے اندر انہوں نے ایک اٹیک کیا ہے جو فوڈ پروڈکشن کی ایک کمپنی یا ایک فیکٹری تھی، اس کو نشانہ بنایا ہے۔ سعودی عرب اس وقت یہ بات بھول جاتا ہے۔ دوسری اس کی بڑی وجہ امریکی دباؤ ہے، لیکن اس سے ایک اور اہم معاملہ تیسری ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن سب سے پہلے امریکی دباؤ والی بات کر لیتے ہیں۔ آج اینٹونی بلنکن جو امریکہ کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹر پیغام کے ذریعے واضح طور پہ واشگاف الفاظ کے اندر یہ سعودی عرب کے اوپر واضح کر دیا ہے کہ ان کی حکومت ٹرمپ کی حکومت سے بالکل ہٹ کے کام کرے گی، اور وہ چاہتے ہیں کہ یمن کے اندر جو کرائسس ہے، جو انسانی المیہ ہے، یہ ختم ہونا چاہیے، اور یہاں پہ امریکہ تعاون کے لیے تیار ہیں، کیونکہ آپ کو معلوم ہوگا کہ جو ٹرمپ کی پالیسی تھی، انہوں نے اسلحہ بھی فراہم کیا اور کوئی کویسچن نہیں کیا، لیکن جو بائیڈن جو ہیں وہ اس سے مختلف بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اب آ جاتے ہیں اصل وجہ کے اوپر، جس اصل وجہ کی بنیاد کے اوپر سعودی عرب مجبور ہوا ہے ان باغیوں کو یا ان لڑاکا لوگوں کو جو لڑائی اپنی لڑ رہے ہیں ان کو پیشکش کرنے کے اوپر۔ مارب شہر ہے اس وقت، اس کے اندر لڑائی شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، اور انہوں نے اب اس شہر کے اندر ٹارگٹ کیا ہے جو منصور ہادی کی گورنمنٹ ہے یا جو سعودی عرب کے مفادات ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ دھمکی دی ہے کہ آپ اس غلط فہمی میں مت رہیے گا کہ ہم اس لڑائی کو یہیں تک محدود رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مارب شہر کے اندر جو ہم نے لڑائی شروع کی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ حوثی باغیوں کی صلاحیت یا ان کے لڑنے کی جو صلاحیت ہے وہ کم نہیں ہوئی بلکہ پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہے، جس کی بنیاد کے اوپر سعودی عرب نے آج ہاتھ کھڑے کرتے ہوئے ہاتھ جوڑ لیے ہیں ان حوثی باغیوں کے سامنے اور کہا ہے کہ خدا را ہم آپ سے لڑ نہیں سکتے، آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں اور ایران کو درمیان میں سے نکالیں، ایران کا دفاع آپ نہ کریں، آپ ہمارے ساتھ بات کریں۔ لیکن حوثی باغیوں نے واضح طور پہ آج اس سیاسی گیم کے اندر آنے سے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں مسئلے کا حل ہو تو آپ براہ مہربانی ایک تو جو سنا ایئرپورٹ ہے اس کو کھول دیں اور اس کے اوپر جو آمد و رفت ہے اس کو بحال کر دیں، اور اس کے علاوہ جو حدیدہ کی بندرگاہ ہے اس حوالے سے وہاں پہ آپ اجازت دے دیں کہ ہم چیزیں جو ہیں امپورٹس کر سکیں، درآمدات کر سکیں، کیونکہ ہمارے یہاں خوراک کا اور انسانی جو مسائل ہیں ان کا اس وقت ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اس کو پریشر ٹیکٹک کے لیے استعمال نہ کریں۔ اب امریکی دباؤ کے اوپر بہانہ یہ بناتے ہوئے کہ ہم انسانی ہمدردی کے لیے تیسرے لیول کے اوپر وہ ڈیزائرڈ ریزلٹس نہیں مل رہے،
تھے जो सऊदी अरब चाहता था, जिसकी बुनियाद के ऊपर अब उन्होंने बाकायदा तौर पे या जिसको आप कह लें कि रस्मी तौर पे अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए अब मामला हौसी बागियों की कोर्ट में फेंक दिया है. और यही बात की है सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने. लेकिन फिल वक्त जो हैं हौसी बागी, उन्होंने सऊदी अरब को उसकी औकात दिखाते हुए कहा है कि भाई हम आपसे इस किस्म की हमें कोई नई चीज़ आई नहीं जिसकी बुनियाद के ऊपर हम कहें कि आपने हमारे लिए कुछ किया. तो इस हवाले से आपको तफसीलात से मजीद भी जो अपडेट्स सऊदी अरब और यमन से लेकर आएंगे आपको आगाह करते रहेंगे. लेकिन अगर आप उन अपडेट्स के साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारा जाते हुए यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ शेयर भी कीजिएगा. आपकी समातों का बहुत शुक्रिया.